कज़न थी जो बेहोश मेरे बेड पर लेटी थी। मैं उसकी इज्जत बचाकर उसे अपने साथ लाया था, पर अब खुद बहक रहा था। मैं उसके करीब गया और उसकी बेहोशी का फायदा उठाने लगा। जब अचानक रोते हुए पीछे हटा और सजदे में गिर गया। जब कज़न को होश आया तो उसने मुझसे निकाह करने का कहा। मैं हैरान था, क्योंकि वो खानदान की सबसे अमीर और खूबसूरत लड़की थी और मैं गरीब और बदसूरत। मैंने उससे निकाह कर लिया, पर जब करीब जाने लगा तो उसने मुझे पीछे कर दिया और बोली, यह निकाह सिर्फ 2 दिन के लिए किया है, फिर तुम्हें पैसे और तलाकनामा मिल जाएगा। ये सुनकर मैं गुस्से से उसके करीब गया। उसे बेड पर धक्का देते कहा, तलाक से पहले निकाह तो हलाल करो। मैं उस दिन बहुत थका हुआ था। दफ्तर से छुट्टी के बाद सीधा अपने दोस्त की शादी में शिरकत के लिए उस होटल में पहुंचा, जो शहर का सबसे महंगा और 5 स्टार होटल था। मेरी हैसियत ऐसी न थी कि वहां कदम रख सकूं, लेकिन दोस्ती निभाने आया था। मेरे जैसे आम से इंसान के लिए वो जगह ख्वाबों जैसी थी। रोशनियां, खुशबू, कीमती कपड़े, हंसी खुशी चेहरे, लेकिन इन सब के बीच मेरा वजूद जैसे किसी और ही दुनिया का था। दावत खत्म होने के बाद सब दोस्त बाहर निकल गए। मैं भी दरवाजे की तरफ बढ़ने ही वाला था कि अचानक एक लड़की से टकराव हो गया। वो लड़की बहुत बुरी तरह लड़खड़ाई। मैंने फौरन संभाल लिया। उसका चेहरा देखकर मेरे कदम जैसे जमीन में धंस गए। वो तो मेरी अपनी कज़न फारिया थी। उसकी हालत निहायत खराब थी। चेहरे पर जख्म, कपड़े बिखरे हुए, आंखों के गिर्द स्याह हल्के। वो मुझे देखकर हाँफती हुई बोली, कलीम, मुझे बचा लो प्लीज। ये लम्हा मेरे लिए साकत कर देने वाला था। वही फारिया जो हमेशा मुझे नजरअंदाज करती रही, जो मेरे गरीब होने का मजाक उड़ाती, आज मेरे सामने बेबस खड़ी थी। मैंने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर उसे सहारा दिया और फौरन अपने अपार्टमेंट में ले आया, जो कंपनी की तरफ से मिला हुआ था। मेरे शहर से दूर इस अजनबी जगह में मैं अकेला रहता था। रास्ते पर वो बेहोश रही और मैं दिल ही दिल में दुआएं करता रहा कि वो महफूज हो। अपार्टमेंट में पहुंचकर मैंने उसे बेड पर लेटाया। उसकी सांसें हल्की चल रही थी, लेकिन चेहरे पर तकलीफ के गहरे आसार थे। मुझे मालूम नहीं था कि उसके साथ क्या हुआ था, किसने उसे नुकसान पहुंचाया था, या वो इस शहर में कैसे पहुंची। बस इतना जानता था कि वो मेरी जिम्मेदारी है। लेकिन जैसे जैसे रात गुजरने लगी, मेरे अंदर एक अजीब सा खलफशार पैदा होने लगा। बेड पर बेहोश लेटी फारिया को देखकर मेरे अंदर एक कमजोर लम्हा जन्म लेने लगा। मैंने बेख्तियार हाथ बढ़ाया, जैसे कुछ छूना चाहता हूँ, कुछ पाना चाहता हूँ जो मेरा नहीं था। लेकिन जैसे ही हाथ करीब गया, मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे करंट लगा हो। मैं झटके से पीछे हट गया। मेरा बदन पसीने से भीग चुका था, सांसें तेज हो चुकी थी। मैंने अपनी पेशानी पर हाथ रखा और आंखें बंद करके अंदर की जंग से लड़ने लगा। वो मेरी कज़न थी और मैं ऐसा कैसे सोच सकता था। ये लम्हा मेरे लिए सबसे नापाक ख्याल था। मेरी रूह चीख उठी और मैं बेख्तियार सजदे में गिर गया। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। लबों पर दुआ थी, या अल्लाह, मुझे बचा ले, मुझे गुनाह के करीब मत जाने दे। मैं अपनी बेबसी, अपनी टूट फूट, अपनी कमजोरी अल्लाह के सामने रख चुका था, और जैसे ही मेरे लबों से आखिरी दुआ निकली, फारिया की आंखें खुल गईं। मैंने फौरन खुद को संभाला और नजरें चुरा ली। वो चंद लम्हे हैरत से मुझे देखती रही, फिर आहिस्ता से बोली, कलीम, मुझसे निकाह कर लो। मेरे दिमाग में जैसे कोई धमाका हुआ। मैंने हैरानी से उसकी तरफ देखा। वही फारिया जो कभी मुझे अपने काबिल न समझती थी, आज निकाह की इल्तिजा कर रही थी। उसकी आवाज में कोई गुरूर न था, सिर्फ बेबसी, सिर्फ दुख। उसके लहजे में कोई दाव न था, सिर्फ दर्द। और मैं उसकी हालत देखकर कुछ बोल ही ना पाया। मेरे माजी के सारे लम्हे मेरी आंखों के सामने घूमने लगे। फारिया की वो मुस्कुराहटें जो हमेशा मुझ पर तंज करती थी, उसकी नजरें जो मुझे कमतर समझती थी, और वो अल्फाज जो मेरे दिल में खराशे छोड़ जाते थे। मगर आज वो मेरी मदद मांग रही थी। मैंने खामोशी से हाँ कह दी। दिल में अजीब सा सुकून था, जैसे किसी तूफान में छुपने की जगह मिल गई हो। लेकिन मैं नहीं जानता था कि ये निकाह सिर्फ 2 दिन के लिए था। काश मुझे उस लम्हे ये सच मालूम हो जाता। काश मैं जान लेता कि मेरे दुख को खत्म करने की उम्मीद नहीं, बल्कि एक और आजमाइश मेरे इंतजार में है। उस कमजोर लम्हे मैं सिर्फ इंसान था, और शायद मोहब्बत के किसी ख्वाब में डूबा हुआ एक बेखबर इंसान। निकाह की रस्म मुकम्मल हो चुकी थी। मैंने चंद करीबी दोस्तों को गवाह बनाया और एक खामोशी में कमरे में वो बोल अदा किए जिनसे एक नया रिश्ता वजूद में आता है, कबूल है, कबूल है, कबूल है। मेरी आवाज में लर्जिश थी। न जाने क्यों दिल की धड़कन मामूल से तेज हो गई थी, जैसे रूह अंदर से कुछ समझा रही हो कि कुछ ठीक नहीं। मगर मैंने उस वक्त सिर्फ एक बात सोची, शायद अल्लाह ने फारिया को मेरे मुकद्दर में लिख दिया है। शायद ये एक नई शुरुआत है जिसका इख्तिताम खुशी पर होगा। निकाह के बाद मैंने दिल में एक अजीब सा सुकून महसूस किया,
जैसे जिंदगी की सारी उलझनें सुलझने लगी हूं। मैंने पहली बार खुद को किसी का महसूस किया था। फारिया अब मेरे निकाह में थी, वही लड़की जिसकी एक झलक देखने को मैं तरसता था, जो मेरे ख्वाबों में छुपी होती थी, आज मेरी बीवी कहलाई। मेरे दिल में शुक्रिया का जज्बा पैदा हुआ। मैंने सोचा कि कुदरत ने मुझे आजमाया, मेरे सब्र को परखा और आखिरकार मुझे वो दिया जिसकी ख्वाहिश में मैं बरसों गुम रहा। लेकिन यह खुशी ज्यादा देर कायम न रह सकी। अभी निकाह को कुछ ही लम्हे गुजरे थे कि फारिया ने वो अल्फाज कहे जिन्होंने मेरी खुशफहमी को चकनाचूर कर दिया। वो आहिस्ता से बोली, कलीम, यह निकाह सिर्फ 2 दिन के लिए है। मैं जैसे पत्थर का हो गया। उसकी बात मेरे लिए किसी बिजली की कड़क से कम न थी। मैंने बेयकीनी से उसकी तरफ देखा। शायद मेरी समात ने कुछ गलत सुना हो, मगर नहीं, उसके चेहरे पर कोई तासुर न था। एक सर्द, खाली, सपाट चेहरा। 2 दिन के बाद तुम्हें मुझे तलाक देनी होगी, उसने बेरहमी से कहा, और बदले में तुम्हें इतने पैसे मिलेंगे कि तुम सारी जिंदगी के लिए आज़ाद हो जाओगे। मेरा दिल जैसे मुट्ठी में आ गया। मेरी सांस रुकने लगी। मेरी आंखें उसी लड़की को देख रही थी जिसे अभी मैंने दिल का साथी समझा था, मगर वो मेरे जज्बे को किसी कारोबारी सौदे में तोल चुकी थी। मैंने जबरदस्ती हंसी हंसी, वो हंसी जिसमें जहर भरा था। ये मजाक है ना, मैं बोला, मगर मेरी हंसी में एक दुख, एक बेचैनी छुपी थी, एक बेबसी छुपी थी। फारिया ने आहिस्ता से सर हिलाया। नहीं, ये सच है करीम। मैंने एक तेज नजर उस पर डाली। आंखों में शोले थे, मगर आवाज दबी हुई। तुम्हें यह सब खेल लगता है? तुमने निकाह को भी मजाक बना लिया। पहले तुम सिर्फ मेरी गुर्बत का मजाक उड़ाती थी, और अब निकाह को भी एक मुआहदा समझ रही हो। फारिया ने एक ठंडी सांस ली। उसका लहजा और भी बेजान हो गया। मैं मजबूर हूं, जो मिल रहा है मुझे वो कबूल करना है। 2 दिन गुजार लो और फिर सब खत्म। मैं बैठ गया। मेरे कदमों तले से जमीन निकल चुकी थी। मेरी सारी उम्मीदें, ख्वाब, तमन्नाएं सब रेज़ा रेज़ा हो चुकी थी। मैंने उस लम्हे दुनिया की सबसे बड़ी तज़लील महसूस की। मैंने कभी सोचा भी ना था कि जिस रिश्ते को मैं पाकीज़ा मान रहा हूं वो किसी की मजबूरी या फिर सौदा बन जाएगा। मेरे दिमाग में हजारों सवाल गर्दिश कर रहे थे। क्या फारिया वाकई मजबूर थी? अगर थी तो आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी थी जो उसे इस हद तक ले आई? और अगर ये सब उसकी मंसूबाबंदी का हिस्सा था तो मैं महज एक मोहरा था, एक बेवकत, बेहैसियत, सादा दिल मोहरा। कमरे की दीवारें मुझ पर तंग होने लगी। मेरा सांस घुटने लगा। मैंने आंखें बंद कर ली और माजी में झांकने लगा। वो लम्हे जब फारिया मुझे नीचे दिखाती थी, जब उसकी नजरें मेरी गुर्बत को नफरत से देखती थी, जब उसकी बातों में छुपे जख्म मुझे रातों को रुलाते थे। मगर आज वही फारिया मेरे साथ निकाह करके उसे 2 दिन का सौदा करार दे रही थी। मेरे दिल में एक खामोश तूफान उठा। मैं उस वक्त गुस्से, दुख और बेबसी के बीच कहीं गुम था। मैं चाहता था कि चीखूं, चिल्लाऊं, दीवारों से सर टकरा लूं, लेकिन मैं सिर्फ खामोश रहा, क्योंकि मैं जानता था मेरी आवाज की उसके लिए कोई कीमत नहीं। इस निकाह की हैसियत उसके नजदीक बस एक मुआहदा थी, जिसका आगाज भी उसकी मर्जी से था और इख्तिताम भी। मैंने उस रात छत की तरफ देखते हुए सोचा, क्या निकाह का रिश्ता इतना सस्ता हो चुका है? क्या इस बंधन को भी पैसे, मजबूरी या वक्ती जरूरतों के तहत जीना पड़ता है? मैंने खुद को झिझोड़ा कि कलीम, ये तुम नहीं, ये तुम्हारा दिल है जो धोखा खा गया। वो फारिया आज भी वही है, बस हालात ने उसका चेहरा बदल दिया, दिल नहीं। मैंने उसके बाद फारिया से कोई बात नहीं की। कमरे की खामोशी अब मेरे दिल की गूंज बन चुकी थी। मैं चाहता था कि खुद को संभालूं, लेकिन ये बहुत मुश्किल था, क्योंकि जब ख्वाब टूटते हैं तो सिर्फ नींद ही नहीं जाती, जिंदगी का सुकून भी साथ ले जाते हैं। और मैं उसी टूटे ख्वाब का मुसाफिर था, जिसका सफर अभी खत्म नहीं हुआ था, बल्कि ये तो अभी शुरू हुआ था। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था। खिड़की के पर्दे हल्की हवा से लरज रहे थे और रोशनी की एक धुंधली लकीर फारिया के चेहरे पर पड़ रही थी। मैं दरवाजे के करीब खड़ा था, जैसे कोई सिपाही मैदान जंग से पहले अपने कदमों को परख रहा हो। मेरे अंदर एक आंधी चल रही थी, जज्बात, तलखी, बेबसी और एक अनजान किस्म की तड़प, सब कुछ अंदर ही अंदर सुलग रहा था। मैंने खुद से वादा किया था कि इन 2 दिनों में मैं उसके करीब नहीं जाऊंगा, मैं उसकी मर्जी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाऊंगा। लेकिन दिल के किसी गोशे में एक कर्ब था, एक सुलगता हुआ सवाल, आखिर मैं क्या था जो इतना बेवकूफ था? मेरे साथ निकाह को महज 2 दिन की मजबूरी बना दिया गया। ये सिर्फ निकाह नहीं, मेरी अना, मेरा वजूद, मेरी मर्दानगी की तजलील थी। मैं चाहता तो इनकार कर सकता था, निकाह से पहले ही कह सकता था कि नहीं, मैं तुम्हारा खिलौना नहीं बनूंगा, मगर नहीं। मैंने उसकी जख्मी आंखों को देखा था, उसके लरसते होठों को, उसकी कपकपाती आवाज को,
जिसमें मदद की पुकार छुपी थी। मैंने ये सब महसूस किया और इसीलिए निकाह के लिए हाँ की थी, क्योंकि मुझे लगा कि वो किसी बड़ी मुसीबत में है, किसी खौफ में घिरी हुई है। लेकिन उस रात जब मैं कमरे में दाखिल हुआ, वो बेड पर बैठी थी। उसकी कमर मेरी तरफ थी और वो अपने हाथों को मुट्ठियों में जकड़े बैठी थी। मेरे कदम जैसे खुद ब खुद उठने लगे। मैं उसकी तरफ बढ़ा तो वो अचानक बोली, रुक जाओ, वहीं रुक जाओ, मेरे करीब मत आना। मेरी सांस रुक सी गई। मैंने थोड़ा सा झिझक के कदम पीछे लिए और एक लम्हे की खामोशी के बाद आहिस्ता से कहा, क्यों? हम दोनों का निकाह हो चुका है। वो लम्हा कितना अजीब था, जैसे दो अजनबी एक दूसरे के दर्द को समझने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन लफ्ज उनके बीच दीवार बन गए हों। फारिया ने मेरी तरफ रुख मुड़ा। उसकी आंखों में गुस्सा नहीं, बल्कि एक अजीब किस्म का दुख था, जैसे वो खुद को एक ऐसी जंग में फंसा महसूस कर रही हो जिससे वो निकलना चाहती है, लेकिन राह फरार नहीं। लेकिन ये निकाह सिर्फ 2 दिन का है, उसने कहा। उसके बाद तुम्हें मुझे छोड़ना पड़ेगा। मैंने उसके अल्फाज को दिल पर महसूस किया, जैसे किसी ने मेरे सीने में कील ठोंक दी हो। मैं खामोश न रह सका। मेरी आवाज़ भारी हो गई। तो तलाक से पहले निकाह को हलाल कर लो। ये जुमला शायद मेरे गुस्से का नतीजा था, शायद मेरी जख्मी अना का रद्द-ए-अमल, या शायद मेरे दिल की वो टूट फूट थी जो किसी को दिखाना चाहता था। लेकिन मेरी ये बात सुनकर वो एकदम गुस्से से खड़ी हो गई और चीख कर बोली, तुम जैसे मर्द सिर्फ यही चाहते हो ना? जिस्म, तुम्हें रिश्ता नहीं चाहिए होता, बस एक रात चाहिए होती है। मेरे चेहरे पर जैसे किसी ने तेजाब फेंक दिया हो। मैं पीछे हटा, जैसे उसका हर लफ्ज मेरे वजूद को जला रहा हो। नहीं, मैं धीमे लेकिन भारी लहजे में बोला, अगर ऐसा होता तो इस वक्त तुम मेरी कज़न की हैसियत से नहीं, मेरी मलकियत की हैसियत से इस कमरे में होती। मैंने तुम्हारी इज्जत बचाई थी, लेकिन तुमने मेरी नीयत पर शक करके मेरी रूह को मजरूह कर दिया। वो खामोश हो गई। शायद मेरे अल्फाज ने उसे लम्हा भर के लिए लाजवाब कर दिया था। उसके चेहरे पर खजालत का एक साया लहराया, लेकिन उसने जल्दी से नजरें फेर ली, जैसे उसकी अना अभी भी उसके जख्मों से बड़ी थी। मैंने एक ठंडी सांस ली और उससे दूर सोफे पर बैठ गया। कमरे की खामोशी में सिर्फ हमारी सांसें सुनाई दे रही थी। वो बेड पर बैठी और मैं सोफे पर, दोनों जिस्मानी तौर पर एक छत के नीचे, मगर रूहों के फासले जमीन और आसमान जितने थे। इस खामोशी में मेरे अंदर की दुनिया चीख रही थी। मैं सोच रहा था कि क्या मैं वाकई इतना कमजोर हूं कि सिर्फ 2 दिन के निकाह की बुनियाद पर खुद को किसी का शौहर समझने लगा हूं? क्या मेरी मोहब्बत, मेरी वफादारी, मेरी इंसानियत सब कुछ सिर्फ एक कागजी बंधन के नीचे दब गई? नहीं, मैंने खुद को संभाला। मैं उससे मोहब्बत नहीं करता था, कम से कम पहले नहीं, लेकिन जो कुछ मैंने उसकी आंखों में देखा था वो सिर्फ दुख था, और मैंने अपनी ज़मीर को यही तसल्ली दी थी कि मैं उसका सहारा बनूंगा, ना कि वो भेड़िया जिनसे वो भाग रही थी। लेकिन उसकी बातों ने मुझे अंदर से तोड़ दिया था। मैं जानता था कि ये 2 दिन बहुत लंबे होंगे, ना नींद आएगी, ना सुकून मिलेगा, और शायद उसके जाने के बाद मेरे अंदर जो खला रह जाएगा वो कभी पूर्ण ना हो सके। मैंने आहिस्ता से आंखें बंद की और दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ की, या रब, मुझे सब्र अता फरमा, मेरे जज्बों को बर्बाद होने से बचा ले। कमरे में रात का सन्नाटा फैल चुका था। मैंने सर झुकाकर अपनी पेशानी को हाथों से ढांप लिया और दिल में बस एक ही सवाल गूंज रहा था, क्या ये 2 दिन मेरे वजूद की आजमाइश के होंगे, ये मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सबक? और फिर आंखों से एक खामोश आंसू बह निकला। मेरे अंदर जैसे तूफान मच गया था। गुस्से की शिद्दत से मेरा दिल धड़क रहा था, सांसें बेतरतीब हो गई थी और आंखों में नमी के साथ चिंगारियां भी थीं। मेरी आवाज़ बुलंद हो गई, दिल की तलखी लबों पर आ गई। नहीं, मैं जोर से बोला, मैंने तुम्हारी इज्जत बचाई थी ना, और तुम मुझे ऐसा समझ रही हो? तुम्हें लगता है कि मैं भी उन जैसा हूं जो तुम्हें सिर्फ एक जिस्म समझे? मेरे अल्फाज कमरे में गूंजने लगे। वो खामोश रही, उसकी नजरें झुकी हुई थी। शायद मेरी बातें उसे चुभी थी, शायद उसे अंदाजा हो चुका था कि मैं उस जैसा मर्द नहीं था जिसकी निगाहें सिर्फ हवस पर ठहरी हों, बल्कि एक ऐसा शख्स था जो किसी की इज्जत के लिए अपनी अना, अपना ख्वाब, अपना सुकून तक कुर्बान कर सकता था। वो कुछ देर खामोश खड़ी रही। शायद उसके अंदर कुछ टूट चुका था, या वो किसी गहरे ख्याल में डूब गई थी। उसके होंठ हिले, लेकिन कोई आवाज न निकली। आंखों में एक अजीब सी उदासी थी, जैसे वो बरसों की थकन अपने अंदर समेटे बैठी हो। अगले दिन जब मैं सुबह के वक्त उसके करीब गया, उसका चेहरा देखते ही मेरे दिल में एक अजीब सा जज्बा पैदा हुआ। मैंने उसे गौर से देखा। उसकी आंखों के गिर्द हल्के और चेहरे की जर्दी मुझे कुछ और ही कह रही थी। वो जैसे अपने आप से लड़ रही थी, अंदर ही अंदर बिखर रही थी, और फिर भी अपने जख्मों को दुनिया से छुपाने की कोशिश कर रही थी। मैंने आहिस्ता से पुकारा, लेकिन वो चुप रही। उसके लबों पर खामोशी की मोहर थी। मैंने देखा कि उसके हाथ बार बार कांप रहे थे। वो कुछ कहना चाह रही थी,
لیکن الفاظ جیسے اس کی زبان پر قفل بنے ہوئے تھے۔ میری بے چینی بڑھنے لگی، میرے اندر سوالوں کی ایک بھیڑ لگ گئی تھی۔ آخر وہ کس سے چھپ رہی تھی؟ کون تھا جو اس کے دل میں اتنا خوف پیدا کر گیا تھا کہ وہ مجھ جیسے شخص پر بھی اعتماد نہیں کر پا رہی تھی؟ اس کی آنکھوں میں ایک ایسا درد تھا جو چیخ کر سب کچھ کہہ رہا تھا، مگر زبان بند تھی۔ میں اس کے قریب گیا، بیٹھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور آہستہ سے کہا، تم مجھ پر اعتماد کر سکتی ہو، میں تمہارا شوہر ہوں، چاہے صرف 2 دن کے لیے ہی صحیح، لیکن ان 2 دنوں میں بھی تم میرے تحفظ میں ہو۔ وہ ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھتی رہی، پھر آہستہ سے نظریں جھکا لی۔ مجھے اس کی خاموشی میں ایک پوری داستان نظر آ رہی تھی، ایک ایسی کہانی جسے وہ چھپانا چاہتی تھی، لیکن جتنا وہ چھپاتی اتنا ہی میری پریشانی بڑھتی گئی۔ میں نے اس کے گھر والوں کو فون کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ مجھے لگا کہ شاید انہیں علم ہونا چاہیے کہ فاریہ کہاں ہے، کس حال میں ہے، کس کے ساتھ ہے، انہیں فکر ہو رہی ہوگی۔ لیکن جیسے ہی میں نے اسے یہ بات بتائی، اس کی آنکھوں میں خوف اتر آیا۔ اس نے فوراً میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، کلیم پلیز میرے گھر والوں کو مت بتانا۔ میں حیران رہ گیا، اس کی آواز کانپ رہی تھی، اس کی آنکھیں بھر آئی تھیں، جیسے وہ کسی بہت بڑے طوفان سے ڈر رہی ہو۔ میں نے نرمی سے پوچھا، لیکن کیوں؟ وہ تمہارے ماں باپ ہیں، تمہاری فکر کر رہے ہوں گے۔ وہ خاموش رہی۔ کچھ دیر کے بعد اس نے آہستہ سے کہا، وہ سمجھیں گے کہ میں نے ان کی عزت خاک میں ملا دی، وہ جان لیں گے کہ میں ایک لڑکی ہوتے ہوئے گھر سے نکلی، کسی غیر شہر میں پہنچی اور ایک لڑکے کے ساتھ نکاح کر لیا۔ وہ میرے بارے میں کچھ اچھا نہیں سوچیں گے۔ میں نے اس کی حالت دیکھ کر اپنا ارادہ تو ترک کر دیا۔ میں جانتا تھا کہ کسی پر زبردستی بھروسہ تھوپنے سے بھروسہ قائم نہیں ہوتا، اسے وقت چاہیے تھا، اور میں اسے وہ وقت دینے کے لیے تیار تھا۔ لیکن میرے دل میں ایک اور طوفان اٹھنے لگا تھا۔ میں سوچنے لگا کہ آخر ایسی کون سی بات ہے جو وہ مجھ سے چھپا رہی ہے؟ وہ جو خود نکاح کے لیے راضی ہوئی، وہ جو خود میرے پاس آئی، وہ آخر کس خطرے سے بھاگ رہی ہے؟ اس کے چہرے پر لکھی ہوئی گھبراہٹ بتاتی تھی کہ وہ صرف وقتی جذبات میں مجھ سے نکاح کرنے نہیں آئی، بلکہ وہ کسی خوفناک ماضی سے جان چھڑانے کے لیے ایک ایسا قدم اٹھا بیٹھی ہے۔ میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ جب تک وہ خود نہ بولے میں اسے مجبور نہیں کروں گا، لیکن اندر ہی اندر میں تیار ہونے لگا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ حقیقت جب سامنے آئے گی میری دنیا کو ہلا کر رکھ دے گی۔ میں نے خاموشی سے اس کے لیے چائے بنائی، اس کے سامنے رکھی اور کچھ نہ کہا۔ اس نے بھی خاموشی سے پی لی، جیسے کسی اور دنیا میں گم ہو۔ اس کے چہرے پر عجیب سا سکون تھا، جیسے وہ جان چکی ہو کہ اب وہ محفوظ ہے، کم از کم کچھ دنوں کے لیے۔ میں نے اس رات بہت دیر تک جاگتے ہوئے گزاری۔ باہر سرد ہوا چل رہی تھی اور اندر میرے دل میں سوالوں کا طوفان، لیکن اس کی ایک بات میرے دل میں گونجتی رہی، میرے گھر والوں کو مت بتانا، وہ کچھ اچھا نہیں سوچیں گے۔ شاید فاریہ واقعی ایک گہری دلدل میں دھنس چکی تھی اور اس نے میری انگلی تھام کر خود کو بچانے کی آخری کوشش کی تھی۔ اب میرے لیے یہ صرف 2 دن کا نکاح نہیں رہا تھا، بلکہ ایک فرض تھا، ایک وعدہ جو میں نے خود سے کیا تھا اور جسے ہر حال میں نبھانا تھا، چاہے اس کے لیے مجھے خود ہی کو قربان کیوں نہ کرنا پڑے۔ کمرے کی خاموشی میں صرف پنکھے کی گھوں گھوں سنائی دے رہی تھی۔ اندھیرے کا راج تھا، میرے ذہن میں ایک اضطراب سا پھیل رہا تھا۔ میں نے نیچے قالین پر اپنا بستر لگا لیا تھا۔ ایک طرف فاریہ بیڈ پر لیٹی تھی، دوسری طرف میں اپنے بکھرے جذبات سمیت زمین پر۔ میں نے چادر اوڑھی اور آنکھیں بند کرنے کی کوشش کی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دل میں کئی باتیں کچوکے لگا رہی تھی، کئی سوال میرے وجود سے چمٹے بیٹھے تھے۔ ابھی کچھ ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ اچانک ایک فیلان سسکی سے سنائی دی۔ آواز اتنی ہلکی تھی جیسے کوئی دبی دبی چیخ مار کر رہ گیا ہو۔ میں چونک کر اٹھ بیٹھا، میری نظر فوراً بیڈ کی طرف گئی۔ فاریہ بیڈ کے کونے میں سمٹی ہوئی بیٹھی تھی، اس کا چہرہ سفید ہو چکا تھا، آنکھیں خوف سے پھیلی ہوئی تھیں اور ہونٹ لرز رہے تھے۔ وہ کسی چھوٹے بچے کی طرح کمبل میں خود کو لپیٹے لرز رہی تھی۔ فاریہ، میری آواز میں تشویش تھی۔ کیا ہوا؟ وہ چونک کر میری طرف دیکھنے لگی، آنکھوں میں وہی اذیت، وہی بے بسی، کانپتی آواز میں بولی، وہ آ جائے گا۔ اس کی آواز میں ایسا خوف تھا جیسے وہ کسی آصف کی بات کر رہی ہو، جیسے کوئی سایہ اس کے آس پاس منڈلا رہا ہو۔ میں ایک دم سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ کون آئے گا فاریہ؟ میں نے نرمی سے پوچھا، لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بس خود کو کمبل میں اور مضبوطی سے لپیٹ دیا۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا، جیسے وہ کسی بھی پل بکھر جائے گی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ صرف خوفزدہ نہیں ہے، وہ ٹوٹ چکی ہے، بکھر چکی ہے، اور اب صرف خود کو جوڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ میں اس کے قریب گیا، لیکن ایک مناسب فاصلہ رکھتے ہوئے قالین پر بیٹھ گیا۔ دل چاہا کہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے تسلی دوں، اسے یہ احساس دلاؤں کہ وہ محفوظ ہے، کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ مگر میں جانتا تھا کہ اس کا بھروسہ دوبارہ جیتنے کے لیے الفاظ نہیں، وقت درکار ہے۔ کمرے کی فضا بوجھل ہو چکی تھی، باہر کسی آوارہ کتے کے بھونکنے کی آواز آئی۔
اور فاریہ کا جسم مزید سکڑ گیا۔ اس کی یہ حالت میرے دل کو چیر کر رکھ رہی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کسی سے بھاگ رہی ہے، کوئی ایسا شخص جو اس کی زندگی کو جہنم بنا چکا ہے اور جس کا سایہ آج بھی اس کے دل و دماغ پر چھایا ہوا ہے۔ میں نے آہستہ سے کہا، فاریہ، میں یہاں ہوں۔ جب تک تم میرے ساتھ ہو کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تم نکاح میں ہو اور یہ رشتہ صرف ایک کاغذی معاہدہ نہیں، تم میرے لیے ایک ذمہ داری ہو، ایک امانت، اور میں ہر صورت تمہیں محفوظ رکھوں گا۔ وہ کچھ نہ بولی، بس چپ چاپ اپنی آنکھوں سے آنسو بہاتی رہی۔ شاید اسے میرے لفظوں پر یقین نہ آیا، یا شاید وہ پہلے ہی اتنا کچھ سہ چکی تھی کہ اب کسی پر اعتماد کرنا اس کے لیے ایک اذیت بن چکا تھا۔ میں اپنی جگہ پر واپس لیٹ گیا، مگر نیند آنکھوں سے ایسے غائب تھی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ دل میں ہر لمحہ بے چینی، سانس کے ساتھ بے قراری۔ فاریہ کی حالت میرے سامنے تھی اور میں بھی بس تھا۔ اس کی سسکیاں، اس کی لرزتی سانسیں، اس کی خاموش چیخیں مجھے اندر سے توڑ رہی تھیں۔ میرے ذہن میں اسی لمحے ایک سوال زور پکڑنے لگا۔ اگر وہ واقعی کسی ایسے شخص سے بھاگی جو اسے نقصان پہنچا سکتا ہے، تو وہ شخص ابھی بھی اسے ڈھونڈ رہا ہوگا۔ کہیں وہ یہاں نہ آ جائے، کہیں وہ ہمیں نقصان نہ پہنچا دے۔ لیکن میں نے فوراً دل سے یہ وسوسے نکال دیے۔ اگر فاریہ کو پناہ دی ہے تو اسے آخری سانس تک بچانا بھی میرا فرض ہے۔ اگلے چند لمحے ایک صدی جیسے لگے۔ ہر آہٹ پر چونک جاتا، ہر سائے سے ڈرنے لگا تھا، لیکن اس سے کہیں زیادہ فاریہ کا خوف مجھے اندر سے کھا رہا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کسی عورت کو اس مقام پر پہنچانے والا شخص کیسا ہوگا، کس قدر بے رحم ہوگا، اور کیسے اس نے فاریہ کی روح کو زخمی کر دیا ہے۔ میں نے دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ فاریہ کا ماضی جو بھی تھا، اس نے اس سے جو بھی چھینا ہو، میں اسے دوبارہ اس کی عزت، اس کا وقار اور اس کا سکون لوٹاؤں گا۔ میں صرف 2 دن کا شوہر نہیں بنوں گا، میں اس کی ڈھال بنوں گا، اس کا سایہ، اس کی پناہ۔ اندھیرے میں آنکھیں بند کرتے ہوئے میں نے ایک آخری نظر بیڈ کی طرف ڈالی۔ فاریہ خاموشی سے سمٹی بیٹھی تھی، جیسے خود کو ٹوٹنے سے بچا رہی ہو۔ میں نے آہستہ سے دل میں کہا، بس 2 دن نہیں، جتنے دن بھی لگے، میں تمہیں اس خوف سے آزاد کرا کے رہوں گا۔ کمرے کی خاموشی میں صرف 2 دلوں کی دھڑکنیں سنائی دے رہی تھیں، ایک زخمی دل جو پناہ مانگ رہا تھا، اور دوسرا ایک ٹوٹا ہوا دل جو اسے بچانے کا عہد کر چکا تھا۔ صبح کا وقت تھا، روشنی آہستہ آہستہ کمرے میں پھیل رہی تھی، لیکن میرے دل میں اندھیرا تھا۔ رات کی بے خوابی آنکھوں میں چھپی تھی، اور فاریہ کی سسکیاں اب تک دل کے کسی کونے میں گونج رہی تھیں۔ میں یونیفارم پہن کر تیار ہوا، بیگ کندھے پر رکھا اور ایک نظر فاریہ پر ڈالی۔ وہ اب بھی وہیں بیٹھی تھی، جیسے وقت وہیں رک گیا ہو۔ میں نے نرمی سے اس سے پوچھا، فاریہ، کچھ کھا لو، تم نے کل رات سے کچھ نہیں کھایا۔ وہ خاموش رہی۔ میں نے پھر بات چھیڑی، دیکھو، تم کچھ نہ کچھ تو بولو، میں کب تک ایسے تمہاری خاموشی میں الجھا رہوں گا؟ لیکن وہ صرف نظریں جھکائے بیٹھی رہی، جیسے اس کے ہونٹ سل دیے گئے ہوں، یا جیسے اس کے اندر کوئی دیوار ٹوٹنے کو تیار ہو، مگر وہ اسے تھامے ہوئے ہو۔ میں نے ٹھنڈی آہ بھری اور دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا، میری نظر سامنے سڑک پر پڑی۔ ایک شخص کھڑا تھا، اس کا حلیہ عجیب سا تھا، آنکھوں میں تیزی، چہرے پر کرختگی، اور انداز ایسا جیسے کسی شکار کی تاک میں ہو۔ میری چھٹی اس فوراً جاگ گئی۔ میں نے اسے غور سے دیکھا، اور جیسے ہی میں دروازے سے نکلنے لگا، پیچھے سے فاریہ کی آواز آئی، پلیز کریم، نہ جاؤ۔ یہ آواز اتنی بے بس، اتنی کانپتی ہوئی تھی کہ میرے قدم زمین میں گڑ گئے۔ میں فوراً پیچھے مڑا، اس کی طرف دیکھا۔ وہ دروازے کے پاس کھڑی تھی، اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں، آنکھیں آنسوؤں سے لبریز اور ہونٹ کانپ رہے تھے۔ میں نے جلدی سے دروازہ بند کر کے لاک کیا اور اس کے قریب آیا۔ فاریہ، کیا بات ہے؟ کیا تم مجھ سے شیئر نہیں کر سکتی؟ صرف 2 دن کے لیے صحیح، لیکن میں تمہارا شوہر ہوں، میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ فاریہ نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، جس کو تم ابھی کھڑکی سے دیکھ رہے تھے وہی ہے کریم، جس سے مجھے خطرہ ہے۔ وہ کسی طرح بھی میری جان نہیں چھوڑ رہا۔ میرے دل میں جیسے آگ لگ گئی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر تم میرے نکاح میں ہو تو کوئی تمہیں چھو بھی نہیں سکتا۔ فاریہ نے سر جھکا لیا، پھر آہستہ سے بولی، کلیم، اگر تم باہر نکلو گے تو وہ مجھے یہاں سے لے جائے گا، اور میرے پاس اس کے ساتھ جانے کے سوا کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ میں کچھ لمحے خاموش رہا۔ اس کی آنکھوں میں وہ سچ تھا جو الفاظ میں چھپایا جا رہا تھا۔ میں اس کے قریب آیا اور آہستہ سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ فاریہ، جب تم نے میرے پاس آ کر نکاح کیا تھا، تم نے صرف 2 دن کی پناہ نہیں مانگی تھی، تم نے میرا بھروسہ بھی مانگا تھا۔ اب میری باری ہے کہ میں تمہیں وہ پناہ دوں، وہ بھروسہ دوں جو تم سے تمہاری زندگی نے چھین لیا ہے۔ فاریہ کی آنکھوں سے آنسو چھلکنے لگے۔ وہ پہلی بار میرے سینے سے لگ گئی اور اس کے آنسو میری شرٹ کو بھگونے لگے۔ وہ رو رہی تھی، ٹوٹ کر، بکھر کر، جیسے برسوں کا دکھ آج لفظوں کی قید سے آزاد ہو گیا ہو۔ میں نے اسے تھامے رکھا،
اس کے سہمے وجود کو اپنی آغوش میں چھپایا۔ اس لمحے مجھے ایسا لگا جیسے میں اس کے زخموں پر مرہم رکھ رہا ہوں۔ اس کا خوف، اس کی تکلیف، اس کی خاموشی اب میرے دل کا بوجھ بن چکی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، اب میں ڈیوٹی پر نہیں جاؤں گا۔ میرے لیے اس کی حفاظت سب سے بڑی ذمہ داری بن چکی تھی۔ میں نے اس شخص کو دوبارہ کھڑکی سے جھانک کر دیکھا۔ وہ اب بھی وہیں کھڑا تھا، جیسے جانتا ہو کہ اس کا شکار اندر چھپا ہوا ہے۔ میں نے اپنے فون سے فوراً اپنے آفس میں کال کی اور طبیعت کی خرابی کا بہانہ کر کے چھٹی لے لی۔ میرے لیے اب یہ لڑائی صرف جذبات کی نہیں تھی، یہ ایک جنگ تھی، فاریہ کی عزت کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، اس کے حق کے لیے۔ کمرے میں دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ فاریہ میرے پاس بیٹھی تھی اور پہلی بار اس کی نظریں مجھ پر تھیں۔ اس کی آنکھوں میں شکر گزاری کا رنگ تھا اور ایک انجانا سا سکون۔ میں نے آہستہ سے کہا، جب تک میں زندہ ہوں کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ تم میری بیوی ہو اور یہ رشتہ میری زندگی کا سب سے مقدس رشتہ ہے۔ فاریہ نے دھیرے سے سر ہلایا اور کہا، شاید میں پہلی بار خود کو محفوظ محسوس کر رہی ہوں کریم۔ میرے دل میں جیسے خوشبو کی ایک لہر اٹھی۔ اس کی اس بات نے میری ساری تھکن، ساری بے چینی، ساری اذیت کو ختم کر دیا۔ میں جانتا تھا وہ ابھی بھی بہت کچھ چھپا رہی تھی، لیکن اتنا کافی تھا کہ اس نے مجھے اپنا محافظ مانا۔ یہ 2 دن اب میرے لیے فرض بن چکے تھے اور میں ہر قیمت پر اس فرض کو نبھانے کے لیے تیار تھا۔ ان 2 دنوں کی ابتدا درد سے ہوئی تھی، لیکن شاید انجام یقین سے، قربانی سے اور سچائی سے ہو۔ کمرے میں مدھم روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ شام کا وقت تھا۔ دیوار پر پڑی سنہری دھوپ دھیرے دھیرے سیاہی میں بدل رہی تھی۔ فاریہ کھڑکی کے قریب بیٹھی تھی اور میں اس کے سامنے فرش پر بیٹھا اسے خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک گہرا اضطراب تھا، ایک اندیکھی جنگ کی تھکن۔ میں جانتا تھا وہ کچھ کہنا چاہتی ہے اور شاید آج اس کا دل بوجھ اتارنے کے لیے تیار ہے۔ میں نے نرمی سے کہا، فاریہ، اگر تم چاہو تو مجھے سب کچھ بتا سکتی ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر آہستہ سے آنکھیں بند کر لی، جیسے ماضی کی کسی تاریک گلی میں اتر رہی ہو۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی، مگر اس کے لفظ جیسے برسوں سے اس کے گلے میں اٹکے ہوئے تھے۔ یہ میرا یونیورسٹی فیلو تھا کلیم، اس نے کہنا شروع کیا۔ 1 سال پہلے اس نے مجھ سے دوستی کی، محبت کے دعوے کیے۔ اس کا انداز، اس کی باتیں، سب کچھ متاثر کن تھا۔ میں سمجھتی رہی کہ وہ سچا ہے، کہ شاید میں بھی محبت کے قابل ہوں، مگر مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ وہ ایک بھیڑیا ہے جو صرف شکار کی طاق میں تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر اس نے چہرہ موڑ کر انہیں چھپانے کی کوشش کی۔ میں خاموشی سے سن رہا تھا۔ دل میں ایک طوفان اٹھا ہوا تھا، لیکن زبان پر سکوت تھا۔ وہ مجھے ہوٹل لے گیا۔ فاریہ کی آواز تھرا گئی۔ کہا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، کہ وہ مجھ سے سچ مچ میں محبت کرتا ہے۔ میں بھروسہ کر بیٹھی، لیکن وہ جھوٹا تھا۔ اس نے میرے خلاف ویڈیوز بنائی، ایسی ویڈیوز جنہیں میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ اب اس کی ہچکیاں نکلنے لگی تھی۔ وہ مجھے بلیک میل کرنے لگا، کہتا تھا کہ اگر اس سے الگ ہوئی تو وہ سب ویڈیوز لیک کر دے گا۔ میرا کریئر، میری عزت، میرے ماں باپ کا وقار، سب برباد ہو جائے گا۔ میں بہت روئی، بہت گر گڑائی، مگر وہ باز نہ آیا۔ میں نے اپنی ایک قریبی دوست کو یہ سب بتایا، اسے کہا کہ وہ پولیس میں اطلاع دے، مگر آج جب اس سے رابطہ کیا تو معلوم ہوا وہ بھی اسی کے ساتھ ملوث تھی۔ میں سن کر جیسے پتھر کا ہو گیا۔ ایک لڑکی جو اپنی عزت بچانے کے لیے ہر در پر دستک دے رہی تھی، اسے اپنے قریبی لوگ بھی دغا دے گئے تھے۔ کلیم، مجھے لگا کہ اب میں بس کہیں بھی محفوظ نہیں ہوں۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں خود کو ختم کر لوں، لیکن پھر تم مجھے یاد آئے، تم جسے میں نے ہمیشہ نظر انداز کیا، جس کا دل میں نے کئی بار توڑا، مگر دل کے کسی کونے میں یہ یقین تھا کہ تم ایک اچھے انسان ہو۔ اسی لیے میں تمہارے پاس آئی، اور صرف اس لیے نکاح کیا تاکہ کوئی مجھے چھو نہ سکے، تاکہ میں محفوظ رہ سکوں۔ میں ایک لمحے کو بالکل خاموش ہو گیا، میری سانسیں رک گئیں، دل جیسے سینے میں دھڑکنا بھول گیا ہو۔ میرے سامنے بیٹھی وہ لڑکی جسے میں بچپن سے جانتا تھا، آج اس قدر بکھری ہوئی تھی، اس قدر مجبور تھی کہ زندگی کا آخری سہارا بھی مجھ جیسے عام انسان کو سمجھ بیٹھی تھی۔ میں اس کے قریب ہوا، اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ اس نے پلکیں بند کر لی، جیسے برسوں کے بعد کسی لمس نے اسے سکون دیا ہو۔ فاریہ، تم نے جو کچھ سہ لیا اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، لیکن تم اب تنہا نہیں ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں اور رہوں گا جب تک تم چاہو گی۔ میں نے فوراً اپنے ایک دوست کو کال کی جو پولیس ڈپارٹمنٹ میں تھا۔ میں نے اسے تمام تفصیل بتائی۔ وہ چونک گیا، مگر وعدہ کیا کہ وہ فوراً ایکشن لے گا۔ کچھ ہی گھنٹوں میں اس شخص کے خلاف ثبوت اکٹھے کیے گئے۔ وہ ویڈیوز جو اس نے بلیک میلنگ کے لیے استعمال کی تھی ٹریس ہو گئی، اور پھر پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ جب میں نے فاریہ کو یہ خبر دی
उसके चेहरे पर जैसे बरसों के बाद मुस्कुराहट आई, आंखों से खुशी के आंसू बह निकले। उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर आसमान की तरफ उठाए और दुआएं मांगने लगी। लेकिन वक्त की सुइयां तेजी से घूम रही थी। 2 दिन गुजर चुके थे और आज वो दिन था जब उसने मुझसे कहा था कि निकाह को खत्म करना होगा, तलाक देनी होगी। मैं खामोशी से उसकी खुशी देख रहा था और दिल के किसी कोने में अजीब सा दुख चुपके से घर कर रहा था। उसकी मुस्कुराहट मेरे लिए खुशी का बाइस थी, लेकिन वो लम्हा जब वो मुझसे दूर होगी, उसका तस्वुर ही मुझे तोड़ रहा था। फारिया मेरे करीब आई, उसकी आवाज में नरमी थी। कलीम, आज तुम्हें वो वादा निभाना है जो हमने निकाह के वक्त किया था। 2 दिन मुकम्मल हो गए हैं। मैंने उसकी आंखों में देखा। अब उन आंखों में खौफ नहीं था, एतमाद था। जो खुद को कमजोर समझती थी, आज एक बहादुर लड़की के रूप में खड़ी थी। मैंने गहरी सांस ली और धीमे लहजे में कहा, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें कभी न छोड़ूं, लेकिन अगर तुम्हारी आज़ादी इसी में है तो मैं तुम्हें खुशी से आज़ाद करता हूं। मेरे लफ्ज़ों में नमी थी, लेकिन लहजा मजबूत था। फारिया ने एक लम्हे को खामोशी इख्तियार की, फिर धीरे से बोली, कलीम, तुम मेरे लिए सिर्फ एक मुहाफिज नहीं थे, तुम वो दुआ थे जो मैंने कभी मांगी ही नहीं थी, मगर अल्लाह ने मुझे अता की। उसकी ये बात मेरे दिल पर हमेशा के लिए नक्श हो गई। मैं जानता था चाहे रिश्ता बाकी रहे या ना रहे, मगर जो मकाम उसने मेरे दिल में पाया वो कोई और कभी नहीं पा सकेगा। कमरे में सिर्फ खामोशी नहीं, एक कहानी थी जो मुकम्मल हो रही थी। एक दर्द था जो मदावा पा चुका था और एक ताल्लुक था जो लफ्जों से बुलंद हो चुका था। सुबह की रोशनी कमरे में फैल रही थी। मैं बेदार हुआ तो दिल में अजीब सी बेचैनी थी, जैसे कोई बहुत अहम चीज छिनने वाली हो। मेरे जहन में सिर्फ एक ख्याल गूंज रहा था, आज फारिया जाएगी। आज वो लम्हा आ पहुंचा है जब वो मुझसे वो वादा पूरा करवाएगी जो हमने निकाह के वक्त किया था। सिर्फ 2 दिन का साथ, एक वक्ती सहारा, एक नाम जो उसे तहफ़्फ़ुज़ दे सके। मैं आहिस्ता से उठा, चादर एक तरफ की और नजरें फारिया की तरफ दौड़ गईं। वो आईने के सामने बैठी अपनी बालों में कंघी कर रही थी। उसका चेहरा पहले से बहुत मुख्तलिफ लग रहा था, पुरसुकून, रोशन और किसी हद तक मुतमईन। लेकिन उस इत्मीनान के पीछे छुपी हुई नमी आज भी उसकी आंखों के किनारों पर झलक रही थी। मैंने गहरी सांस ली और खामोशी से उसकी तरफ देखा, जैसे वो हर लम्हा किसी फैसले की दहलीज पर खड़ी हो। और फिर वो पल आ गया जिससे मैं डर रहा था। फारिया ने आहिस्ता से मेरी तरफ देखा और बोली, कलीम, तुम्हें याद है ना, आज तुमने मुझे तलाक देनी है। मेरे दिल में एक धचका लगा, जैसे किसी ने सीने में तेज खंजर उतार दिया हो। मैंने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की और जब दोबारा खोली तो सामने वही चेहरा था जिसे अब मैं खोना नहीं चाहता था। मैंने एक नज़र उस पर डाली और मध्यम आवाज में कहा, अगर मैं ना दूं तो। वो चौंक गई, उसके लब कांपे और आंखों में उलझन उतर आई। क्या मतलब? उसने पूछा। हाँ, आवाज में हैरानी थी। मैंने एक कदम आगे बढ़ाया और पूरी संजीदगी से कहा, मतलब ये कि मैं तुम्हें बेसहारा नहीं छोड़ सकता फारिया। तुमने मुझे एक मुहाफिज समझकर चुना था। अब अगर मैं तुम्हें छोड़ दूं तो ये मेरी मर्दानगी नहीं, मेरी बुज़दिली होगी। फारिया मेरी बात पर साकत हो गई। कुछ लम्हे हमें सिर्फ खामोशी ने जोड़े रखा। उसकी आंखें मेरी आंखों से टकराईं और फिर वो नजरें चुरा गई। लेकिन मैंने देख लिया था, उसकी आंखों में वो सख्ती अब नहीं थी, वहां नरमी थी, एक खामोश एतराफ, एक अनजान सी ख्वाहिश जो अल्फाज का रास्ता नहीं ढूंढ पा रही थी। मैंने आहिस्ता से पूछा, सच में तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें तलाक दूं? उसकी पलकें लरजने लगी, होंठ कपकपाने लगे और फिर एक आंसू उसकी आंख से निकलकर रुखसार पर बह गया। उसने मेरी तरफ देखा और वही एक लफ्ज कहा जो मेरी रूह को झंझोड़ गया, नहीं। मेरे दिल में जैसे कोई शमा जल उठी हो, कोई अधूरा ख्वाब मुकम्मल हो गया हो। मैंने बेअख्तियार उसका हाथ थामा, उसे अपने करीब किया और मध्यम लहजे में कहा, अब यह हाथ हमेशा के लिए मेरे हाथ में रहेगा और किसी की बुरी नजर नहीं पड़ेगी। अब तुम अकेली नहीं हो, अब तुम सिर्फ फारिया नहीं, तुम कलीम की बीवी हो, हमेशा के लिए। फारिया की आंखों में खुशी के आंसू तैरने लगे। उसके लबों पर वो मुस्कुराहट उभरी जो शायद बरसों पहले कहीं खो गई थी। उसने मेरी तरफ देखा और धीरे से बोली, कलीम, मुझे माफ कर दो। मैंने हमेशा तुम्हारा मजाक उड़ाया, तुम्हें कमतर समझा, लेकिन तुमने साबित किया कि असल इज्जत पैसे, चेहरे या खानदान की नहीं होती, बल्कि किरदार की होती है। मैंने उसके आंसू साफ किए और कहा, फारिया, माजी को दफन कर दो। आज से हम एक नई जिंदगी शुरू कर रहे हैं, एक ऐसा रिश्ता जिसकी बुनियाद एतमाद, एहतराम और कुर्बानी पर है। उसी दिन मैंने चचा और चची को फ़ोन किया, अपने वालिदैन को भी तमाम बात बताई। मैंने उनसे बस इतना कहा
کہ میں اور فاریہ ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے اور ہمیں لگا کہ ہمارے خاندان اس رشتے کے لیے شاید رضامند نہ ہو، اسی لیے ہم نے نکاح کر لیا۔ میں نے یہ نہیں بتایا کہ فاریہ کیوں میرے پاس آئی، کیا گزری اس پر، کیا زخم چھپائے ہیں اس نے۔ وہ اس کا ماضی تھا اور اب وہ میری عزت تھی، اور اس کی عزت میرا مان بن چکی تھی۔ میرے گھر والے حیران تو ہوئے لیکن خوش بھی تھے۔ انہوں نے فاریہ کو کھلے دل سے قبول کیا۔ فاریہ کے ماں باپ کو بھی اطلاع دی گئی اور ان کی طرف سے بھی خوشی کا اظہار ہوا۔ سب کچھ جیسے آہستہ آہستہ اپنی جگہ پر آ رہا تھا۔ وقت جس نے ہمیں زخم دیے تھے اب مرہم بن کر سامنے آ رہا تھا۔ وہ دن جو صرف ایک معاہدہ تھے، ایک وقتی تحفظ کی چھت، وہی 2 دن ایک مکمل زندگی کی بنیاد بن گئے۔ میں نے سیکھا کہ رشتے ضرورت سے نہیں، نیت سے بنتے ہیں۔ عزت وہ ہوتی ہے جو مشکل وقت میں دی جائے، اور محبت وہی سچی ہوتی ہے جو خاموشی سے قربانی دیتی ہے۔ اب جب میں فاریہ کو دیکھتا ہوں تو وہ صرف میری بیوی نہیں لگتی، وہ میری جیت ہے۔ ایک عورت جو بکھرنے کے بعد بھی سنور گئی، ایک مرد جو تنہائی میں جیتا تھا اب مکمل ہو گیا۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو نئی زندگی دی، اور یہی اصل محبت ہے، خاموش، بے غرض اور ہمیشہ قائم رہنے والی۔ رات گہری ہو چکی تھی لیکن کمرے میں روشنی اب بھی چل رہی تھی۔ فاریہ میرے سامنے بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر سکون تھا، ایک ایسی روشنی جو پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ ہم دونوں ایک طویل سفر سے گزر کر یہاں پہنچے تھے۔ 2 دن کے نکاح سے شروع ہونے والا یہ رشتہ اب عمر بھر کی پہچان بن چکا تھا۔ میں نے چائے کا کپ اس کے ہاتھ میں دیا تو اس نے میری طرف دیکھا اور مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ میں شکریہ، ندامت، محبت سب کچھ چھپا تھا۔ وہ کچھ بولنا چاہتی تھی لیکن الفاظ شاید اس کی جذباتی کیفیت کے سامنے ہار مان گئے تھے۔ میں نے آہستہ سے کہا، فاریہ، ہمیں اب آگے بڑھنا ہے۔ جو کچھ گزرا وہ ماضی تھا، مگر جو سامنے ہے وہ ہمارا مستقبل ہے۔ اس نے سر جھکا کر اس بات میں سر لایا۔ کریم، تم نے میری زندگی بچائی ہے۔ مجھے لگا تھا میں ٹوٹ چکی ہوں، میرے لیے کچھ بھی نہیں بچا، مگر تم نے ثابت کیا کہ جب انسان کا اعتبار ٹوٹتا ہے تب بھی کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ اسے تھامنے آتا ہے۔ میں نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ تمہارے آنسو، تمہاری خاموشی، تمہاری تکلیف، اب سب میری ذمہ داری ہے۔ اب تم اکیلی نہیں ہو۔ وہ خاموشی سے میری آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ یہ وہی آنکھیں تھیں جنہیں وہ کبھی نظر انداز کر دیا کرتی تھی، جن میں کبھی اس نے حقارت دیکھی تھی، مگر آج وہی آنکھیں اس کی ڈھال بن چکی تھیں۔ فاریہ نے دھیمے لہجے میں کہا، میں چاہتی ہوں کہ ہم کہیں دور جائیں، جہاں کوئی ہمیں نہ پہچانے، جہاں ہم صرف کریم اور فاریہ ہوں، وہ سادہ لوگ جو صرف ایک دوسرے کو دیکھ کر جیتے ہوں۔ میں نے اس کی بات پر ہولے سے مسکرا کر سر ہلایا۔ ہم ضرور جائیں گے، لیکن اب ہمیں یہ رشتہ اپنے گھر والوں، اپنے معاشرے اور اپنے آپ سے بھی تسلیم کروانا ہے۔ ہم بھاگ کر نہیں، فخر سے اس رشتے کو جئیں گے۔ کمرے میں سکون چھا گیا تھا۔ باہر سرد ہوا چل رہی تھی اور اندر ہمارے درمیان محبت کا ایک گرم جذبہ۔ 2 دن کا جو رشتہ ایک مجبوری کے طور پر شروع ہوا تھا وہ اب تقدیر بن چکا تھا۔ فاریہ نے میرے کندھے پر سر رکھ دیا۔ اس کے لہجے میں ایک تھکن تھی، مگر اب وہ تھکن جسم کی نہیں، دل کی نہیں، بلکہ ایک سفر کے اختتام کی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا، کریم، شکریہ، تم نے مجھے وہ مان دیا جو میں خود کو نہ دے سکی۔ میں نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اب شکریہ نہیں، صرف زندگی ہوگی تمہارے ساتھ، ہر لمحہ، ہر دن۔ رات کی خاموشی میں 2 ٹوٹے دل جڑ چکے تھے۔ اب کوئی خوف نہیں تھا، کوئی فریب نہیں، کوئی سودا نہیں، بس ایک سچ تھا، ایک مکمل سچ، محبت، تحفظ، قربانی اور اعتبار کا سچ۔ یہ 2 دن نہیں تھے، یہ ایک امتحان تھا جسے ہم نے محبت سے پاس کیا، اور اب یہ نکاح ہمیشہ کے لیے تھا، ہمیشہ کے لیے۔